अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे क़ज़ा, कफ़ारा और फ़िदिये के ताल्लुक़ से। नाज़रीन, आपने बहुत मरतबा ये अल्फाज सुने होंगे कि रोज़ा टूटने पर क़ज़ा होगी, कफ़ारा होगा, कफ़ारा नहीं होगा क़ज़ा होगी, क़ज़ा भी होगी कफ़ारा भी होगा। और बाज़ मरतबा आपने सुना होगा कि इस रोज़े का फ़िदिया देना होगा। फ़िदिये के ताल्लुक़ से भी आपने इस तज़किरा सुना होगा। नाज़रीन, हमारे बहुत से अहबाब, बहुत से दोस्त ऐसे हैं जिनको आज तक ये नहीं पता कि क़ज़ा का मतलब क्या होता है और क़ज़ा क्या होता है, कफ़ारे और फ़िदिये का मतलब क्या होता है और ये होता क्या है। मतलब इस ताल्लुक़ से अभी तक हमको नहीं पता, सिर्फ सुनते आ रहे हैं और उसका मतलब आज तक ना तो हम किसी से मालूम कर सके और न ये मालूम कर सके कि ये होता क्या है, सिर्फ सुनते आ रहे हैं। नाज़रीन, इसको न जानने का मतलब, यानी कफ़ारे, क़ज़ा और फ़िदिये को न जानने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि हमने ना जाना तो कोई बात नहीं है। ना जानने का नाज़रीन मतलब ये भी है कि अगर हमने ये ना जाना कि कफ़ारा क्या होता है, कफ़ारा कब वाजिब होता है, फ़िदिया क्या होता है, फ़िदिया क्यों देना पड़ता है और फ़िदिया कब देना पड़ता है, तो याद रखें हम बहुत बड़े गुनाह में भी मुलव्विस हो सकते हैं और हो रहे हैं, और अनजाने में हमसे बहुत बड़ा गुनाह हो रहा है। सो नाज़रीन, आइए बगैर किसी ताख़ीर के हम शुरू कर लेते हैं अपनी गुफ्तगू को, जो असल गुफ्तगू हमको करनी है। सबसे पहले नाज़रीन हम तज़किरा करेंगे क़ज़ा का, कि क़ज़ा क्या होता है। तो याद रखें कि अगर रमज़ान का रोज़ा किसी वजह से हमारा टूट गया है, याद रखें किसी वजह से, कोई ऐसी वजह जिससे रोज़ा तोड़ना ज़रूरी था, ऐसी कोई वजह आन पड़ी, हमने रोज़ा तोड़ दिया, बगैर वजह के नहीं बल्कि वजह से तोड़ा है, तो याद रखें रोज़े की क़ज़ा होगी। क़ज़ा का मतलब यह है कि वो रोज़ा हमको रमज़ान के बाद रखना पड़ेगा, ये क़ज़ा है। क़ज़ा का मतलब आप समझें कि उस रोज़े को हमको रमज़ान के बाद रखना होगा। अब नाज़रीन, कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे बहुत सारे रोज़े जमा हो जाते हैं, 2, 3, 4, 5, तो जब हम उसकी क़ज़ा करते हैं, जब हम उसको ईद के बाद रखते हैं, तो इसके लिए ये ज़रूरी नहीं है कि हम तारीख़ और दिन तय करके रोज़े की नियत करें कि फ़ुला तारीख़ फ़ुला दिन का रोज़ा है, उसकी क़ज़ा कर रहे हैं, बल्कि इसका तरीक़ा नाज़रीन ये है कि हमारे 5 रोज़े क़ज़ा हुए हैं, उन 5 रोज़ों को हम रख लें। जैसे कि हम नियत करें कि हम क़ज़ा रोज़े की नियत कर रहे हैं, एक रोज़ा हो गया, कि दूसरे क़ज़ा रोज़े की नियत, फिर तीसरे की, इस तरीके से हम रोज़े रखें। ये नहीं कि हम दिन और तारीख़ को जहन में रख करके नियत करें। सो नाज़रीन, मैं उम्मीद करूँगा कि क़ज़ा का मतलब आपके समझ में आ गया होगा। तो नाज़रीन, आइए अब हम बात करते हैं कफ़ारे के ताल्लुक़ से। कफ़ारा क्या होता है और कफ़ारे का मतलब क्या होता है। नाज़रीन, कफ़ारे का मतलब होता है कि कोई ऐसा शख्स जिसमें रोज़ा रखने की तमाम शराइत पाए जाते थे, यानी उस पर रोज़ा फ़र्ज था, उसने अपने रोज़े को तोड़ दिया बगैर किसी वजह के। उसने अपने मुंह के ज़रिए से पेट में कोई दवा या कोई ग़िज़ा पहुंचा दी, या उसने जिमा कर लिया अपनी बीवी के साथ, यानी बगैर किसी वजह के उसने ये काम किया है। तो नाज़रीन याद रखें, उस पर क़ज़ा और कफ़ारा दोनों वाजिब होगा। क़ज़ा का मतलब नाज़रीन हमने बताया आपको कि क़ज़ा का मतलब है कि उस रोज़े को हमें रमज़ान के बाद रखना होगा। कफ़ारे का मतलब नाज़रीन ये है कि अगर हमने बगैर किसी वजह के रोज़ा तोड़ा है, तो अब हमें 2 महीने के लगातार रोज़े रखने पड़ेंगे। अगर उन 2 महीनों में एक दिन की भी नागा हो गई, तो फिर हमें दोबारा से अज़-सर-ए-नौ रोज़े रखने पड़ेंगे। अगर किसी बीमारी की वजह से रोज़ा छूट गया, तब भी हमें फिर दोबारा से रोज़े रखने पड़ेंगे। नाज़रीन, मतलब यह है कि 2 महीने हमको लगातार रोज़े रखने हैं। अगर बीच में रमज़ान का महीना भी आ गया है, तब भी हमें रमज़ान के बाद उन 2 महीने के रोज़े फिर शुरू से दोबारा रखने पड़ेंगे। तो ये बात आप समझ लें कि कफ़ारे का मतलब ये है कि हमें 2 महीने के लगातार रोज़े रखने हैं, बीच में किसी भी तरीके से नागा नहीं होनी चाहिए। नाज़रीन, कफ़ारे के ताल्लुक़ से दूसरा मसला ये है कि अगर किसी के अंदर इतनी ताकत और इतनी हिम्मत नहीं है कि वो 2 महीने के लगातार रोज़े रख सके, वो
60 مسکینوں کو صبح شام پیٹ بھر کر کے کھانا کھلائے، اور اگر ان 60 مسکینوں میں کوئی بچہ ہو تو بچے کا اعتبار ناظرین نہیں ہوگا، بڑوں کا اعتبار ہوگا، اور اگر ناظرین ہم کھانا نہ کھلا سکے تو پھر اس کے لیے کیا مسئلہ ہے؟ ناظرین اس کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ 60 مسکینوں کو ہم اناج دیں گے، یعنی گیہوں دیں گے۔ اب گیہوں کتنے دیں گے؟ گیہوں دیں گے ہم صدقہ فطر کے برابر، اور صدقہ فطر کے تعلق سے یاد رکھیں کہ صدقہ فطر 1.25 کلو گیہوں ہوتے ہیں۔ تو ہم کیا کام کریں گے کہ 60 مسکینوں کو 1.25 کلو گیہوں دیں گے، تو یہ کفارہ ہمارا پورا ہو جائے گا۔ روزے رکھیں، روزے نہیں تو کھانا کھلائیں، کھانا نہ کھلائیں تو کچا اناج یعنی گیہوں بھی دے سکتے ہیں، اس سے بھی ہمارا کفارہ ادا ہو جائے گا۔ ناظرین مسئلہ یہ بھی ہے کہ اگر ہم اناج بھی نہ دے پائیں، اس کی قیمت دینا چاہیں تو اس کی قیمت بھی ہم دے سکتے ہیں۔ ناظرین اس کے تعلق سے یہ مسئلہ بھی ذہن میں رکھیں کہ اگر یہ شکلیں نہ ہو سکیں جو ہم نے آپ کو بتائی ہیں، تو پھر مسئلہ یہ بھی ہے کہ ایک ہی مسکین کو ہم صبح شام 2 مہینے تک کھانا کھلا سکتے ہیں، پیٹ بھر کھانا کھلا سکتے ہیں۔ اگر ہم نے ایسا کیا تب بھی ہمارا کفارہ ادا ہو جائے گا اور ہمارا کفارہ صحیح ہو جائے گا۔ اور ہم جو ناظرین 60 دن تک کھانا کھلائیں گے تو اس میں لگاتار کھانا کھلانا ضروری نہیں ہے۔ اگر اس میں بیچ میں ناغہ ہو جاتی ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، اس میں روزے کی طرح نہیں ہے کہ ناغہ ہو گئی تو پھر سے دوبارہ روزے رکھنے پڑیں گے، اس میں ایسا نہیں ہے۔ اگر ہم 60 دن تک کھانا کھلاتے ہیں اور بیچ میں ناغہ ہو جاتی ہے تو ناظرین اس سے کوئی حرج نہیں آئے گا، پھر ہم اس کو جو باقی دن اور باقی ایام بچے ہیں ہم ان کو کھانا کھلا سکتے ہیں۔ یہ گفتگو تھی کفارے کے تعلق سے جو ہم نے انتہائی مختصر وقت میں آپ کے سامنے پیش کی ہے۔ تو قضا کو ہم نے جانا کہ قضا کیا ہے، کفارے کو ہم نے جانا کہ کفارہ کیا ہے۔ ناظرین ہاں میں ایک اور گزارش کرتا ہوں، اگر اس تعلق سے کوئی مسئلہ آپ کو معلوم کرنا ہو تو آپ کمنٹ باکس میں معلوم کر سکتے ہیں، جو بھی آپ معلوم کرنا چاہیں انشاءاللہ اس کا ہم آپ کو جواب دینے کی مکمل کوشش کریں گے۔ سو ناظرین اب ہم جانتے ہیں کہ فدیے کا مطلب کیا ہوتا ہے، یعنی فدیہ ہوتا کیا ہے، اور جب یہ کہا جاتا ہے کہ فدیہ دینا پڑے گا تو کیا دینا پڑے گا، ایسی کون سی چیز ہے جو فدیے میں دینی پڑے گی۔ تو اس کے تعلق سے یاد رکھیں کہ ناظرین اگر کوئی شخص اتنا بیمار ہو گیا ہے، اتنا ضعیف ہو گیا ہے اور اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ وہ روزے نہیں رکھ سکتا ہے، اور اگلی زندگی میں بھی یہ امید نہیں ہے کہ وہ روزے رکھ لے، یعنی اتنا کمزور یا تو عمر کی وجہ سے یا بیماری کی وجہ سے ہو گیا ہے کہ کوئی امید باقی نہیں رہی کہ وہ اب روزے رکھ سکتا ہے، تو اس صورت میں فدیہ دینا پڑے گا۔ فدیے کا مطلب ناظرین یہ ہے کہ ہر روزے کے بدلے میں غریب اور مسکین کو ایک فطرے کے برابر غلہ دے دے، یا ناظرین صبح شام کسی غریب کو کھانا کھلا دے، یہ فدیہ ہے۔ فدیے کا مطلب ناظرین آپ کے سمجھ میں آ گیا ہوگا، آپ اس کو ذہن میں رکھیں۔ فدیے کا مطلب یہ ہوتا ہے اگر کوئی شخص اتنا بیمار اور اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ وہ روزے نہیں رکھ سکتا ہے اور اگلی زندگی میں بھی نہیں رکھ پائے گا تو وہ فدیہ دے گا۔ فدیہ صدقہ فطر کے غلے کے برابر ہے، یا صدقہ فطر کے برابر غلہ دے دیا جائے، یعنی 1.25 کلو گیہوں دے دیے جائیں، یا پھر صبح شام کسی مسکین کو کھانا کھلا دیا جائے۔ ناظرین اس تعلق سے یہ بھی مسئلہ یاد رکھیں کہ اگر امید نہیں ہے کہ روزہ وہ آگے کو رکھ سکتا ہے، لیکن اگر اللہ نے اس کو صحت اور تندرستی دے دی اور وہ روزہ رکھنے کے قابل ہو گیا تو روزہ رکھے گا، اور جو فدیہ دیا گیا ہے اس کا اس کو ثواب ملے گا۔ اس سے بے فکر نہ ہوا جائے کہ ہم نے فدیہ دے دیا تھا تو اس لیے ہم روزہ نہیں رکھیں گے، بلکہ یاد رکھیں کہ روزہ ضرور رکھا جائے گا۔ ناظرین یہ گفتگو تھی قضا، کفارہ اور فدیے کے تعلق سے۔ ہم امید کریں گے کہ آپ کو ہماری یہ گفتگو سمجھ آئی ہوگی اور قضا، کفارہ اور فدیے کا پورا مطلب آپ کے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ناظرین پھر سے میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ اگر آپ کے کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو یا اس تعلق سے آپ کوئی بات معلوم کرنا چاہتے ہوں تو آپ کمنٹ باکس میں معلوم کر سکتے ہیں۔ اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ عمل کی توفیق عطا فرما دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔